NA97 में वोटों की दोबारा गिनती दूसरे रोज भी मुकम्मल ना हो सकी। हल्के के 341 में से 210 पोलिंग स्टेशंस के वोटों की गिनती मुकम्मल कर ली गई। रिटर्निंग ऑफिसर की निगरानी में वोटों की गिनती कल दोबारा शुरू होगी। NA97 से आजाद उम्मीदवार सादुल्ला बलोच 72,614 वोट लेकर कामयाब हुए थे। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अली गौहर बलोच की दरखास्त पर गिनती 2 रोज से जारी थी। आपको बता रहे हैं NA97 में वोटों की दोबारा गिनती दूसरे रोज भी मुकम्मल ना हो सकी। हल्के के 341 में से 210 पोलिंग स्टेशंस के वोटों की गिनती मुकम्मल कर दी गई है। रिटर्निंग अफसर की निगरानी में वोटों की गिनती कल दोबारा शुरू होगी। NA97 से आजाद उम्मीदवार सादुल्ला बलोच 72,614 वोट लेकर कामयाब हुए थे। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अली गौहर बलोच की दरख्वास्त पर गिनती 2 रोज से जारी थी। पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए खतरनाक पॉलिसी ने मुल्क की मईशत और रोजगार के लिए संगीन मसाइल पैदा कर दिए। मसनूआत बनाने की बजाय खाम कपास और धागे की बरामद से मुकामी सनत बुरी तरह मुतासर होने लगी। टेक्सटाइल मसनूआत की बरामदात में कमी, इदारा शुमारियात ने खतरे की घंटी बजा दी। आर्ट, सिल्क, सिंथेटिक्स की बरामदात में 12.33% की बड़ी कमी। कॉटन क्लॉथ की एक्सपोर्ट्स में भी 11.34% तक गिर गई। पाकिस्तान की टेक्सटाइल सनत और मजदूरों के रोजगार को संगीन खतरात लाहक। रवां माली साल नेटवेयर की एक्सपोर्ट्स में 8.42% कमी हुई। गारमेंट्स की एक्सपोर्ट्स में 5.79, बेडवेयर की बरामदात में 0.61% कमी रिकॉर्ड। मेडअप्स की एक्सपोर्ट में 4.56% और टेक्सटाइल मसनूआत की एक्सपोर्ट्स में 2.92% कमी वाक़या हुई। तौलिया के सिवा दीगर तमाम टेक्सटाइल मसनूआत की एक्सपोर्ट्स में कमी रिकॉर्ड की गई। टेंट, टारपोलिन की बरामदात में 5.21% तक कमी देखी गई। पाकिस्तान की टेक्सटाइल सनत और मजदूरों के रोजगार को संगीन खतरात लाहक। नॉन कॉटन यार्न की एक्सपोर्ट्स में 17.19% कमी रिकॉर्ड की गई। कॉटन CRD, CMD में 37.24% कमी हुई। कॉटन यार्न की एक्सपोर्ट्स में 49.04% इजाफा। खाम कॉटन की एक्सपोर्ट्स में भी 353.71% इजाफा देखा गया। तौलिया की एक्सपोर्ट्स में 2.29% इजाफा देखा गया। बरामदात में बेतहाशा इजाफा। खाम कॉटन और दागा एक्सपोर्ट करके फिर बाहर से महंगे दामों खरीदा जाता है। कपास और दागे की बरामद से मुकामी सनत बुरी तरह मुतासिर हो रही है। दागे की एक्सपोर्ट में इजाफे से मसनूआत की तमाम कैटेगरीज की बरामदात में शदीद कमी वाक़या हो गई। सनतकार कहते हैं वैल्यू एडेड सेक्टर की एक्सपोर्ट्स में इजाफा से लाखों बेरोजगारों को नौकरी दी जा सकती है। खाम माल बाहर भिजवाने की पॉलिसी मुल्की सनत और मजदूरों के लिए तबाहकुन हो सकती है। इंपोर्ट पर पाबंदियां और नासाजगार माहौल। टेक्सटाइल मशीनरी की दरामदात में रवा माली साल के पहले 7 माह में सालाना बुनियादों पर 69% कमी आ गई। महंगी बिजली और गैस के बायस पैदावारी लागत भी बढ़ गई। बरामदाती ऑर्डर्स शदीद मुतासिर हुए। सनतकारों ने रवां माली साल के पहले 7 माह में सालाना बुनियादों पर 69% कमी को लम्हा फिक्रिया करार दे दिया। डेप्यूटी सेक्रेटरी चैम्बर ऑफ कॉमर्स बिलाल शरीफ का इंडस्ट्री के हवाले से गुफ्तगू में कहना था कि इंपोर्ट पर आयद पाबंदियों और साजगार माहौल न होने के बायस मशीनरी दरामद के रुझान में खातिर खा कमी आई है। डॉलर का जो रेट है अनस्टेबल रहा और LLCs खोलने में बिजनेसमैन को जो प्रॉब्लम्स आती रही वो भी इसकी रीजन रही है। लेकिन देखें ना कि फैसलाबाद चैम्बर डिफरेंट तरह का डेलीगेशन डिज़ाइन करता रहा है। ये कोरिया से लोग मशीनरी इंपोर्ट करते थे, वहाँ पे एग्जीबिशंस वगैरह होती थी। तो वो अब जो उसमें बिजनेस कम्युनिटी का डिक्लाइनिंग इंटरेस्ट है इन डेलीगेशंस में और फिर मशीनरी के इंपोर्ट में और इन एग्जीबिशंस में, तो वो वरिंग साइन है, तो कोई अच्छा शगुन तो नहीं है। उधर होम टेक्सटाइल भी डॉलर, बिजली और गैस की कीमतों में रद्दोबदल के बायस जुबोहाली का शिकार है। सनतकार कहते हैं कि ऑर्डर्स बुकिंग के वक्त रेट कुछ और जबकि शिपिंग के वक्त रेट कुछ और होते हैं। हम आज कोई ऑर्डर बुक करते हैं तो उसकी शिपमेंट्स जाती हैं 4 माह बाद। तो अभी लोग इस गुम में होते हैं कि यार हम आज के हिसाब से कैलकुलेशन करें तो वो नहीं फिजिबल, और जब हमने प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करनी है उस वक्त कास्ट जो है वो क्या होगी। तो ये बार बार हमारी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि हमें रीजन वाइज कंपैटिबल रेट्स दें, मार्कअप कम किया जाए और हमारे जो फंड्स हैं सेल टैक्स के उसको जल्दी रिलीज किया जाए ताकि कैश फ्लो का इशू हल हो सके। बिलाल शरीफ ने टेक्सटाइल मशीनरी की इंपोर्ट कम होने के अदादोशुमार बताते हुए कहा कि रवां माली साल के पहले 7 माह में 80 मिलियन जबकि गुज़श्ता साल $256 मिलियन की मशीनरी इंपोर्ट की गई थी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर बिलाल डोगर के साथ शराज भट्ट, सिटी 41 फैसलाबाद।
جنگ میں رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی غریب شہریوں کی مشکلات بڑھنے لگیں۔ کارپوریشن نے یوٹیلیٹی سٹورز پر دالوں کی فراہمی بند کر دی۔ صارفین آٹے کے بعد سستی دال کی سہولت سے بھی محروم ہو گئے۔ ماہ رمضان کی آمد جھنگ کے یوٹیلیٹی سٹورز اشیاء خورونوش سے خالی، غریب صارفین کی مشکلات بڑھ گئیں۔ شہر کے یوٹیلیٹی سٹورز سے بیسن غائب تو دال ماش، دال مسور اور اشیاء ضروریہ بھی میسر نہیں۔ دکانوں کا سستا دکان اتنے بےہوش ہوئی دا گرمی نہ زلالت لی دی ساری دیہی کھلوتے رہی دا یہی دکانیں سستا آٹا کرنا اسی جگہ لے کے اپنا گھر چل جائے کریے جلدی ساری دیہی گھر دا کام سارا کھلوتا رہتا وا بچے روندے رہتے پیچھے تے اسی اتنے ذلیل ہوندے رہنے۔ یوٹیلیٹی سٹورز میں اشیاء خورونوش کے سامان میں کمی، صارفین آٹے اور سستی اشیاء کی قلت پر خالی ہاتھ لوٹنے پر مجبور ہیں۔ مہنگائی کے ستائے عوام کو ریلیف کا کوئی جھونکا نہ آیا۔ نئی حکومت میں بھی شہر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء کی قلت کی وہی پرانی کہانی دہرائی جانے لگی۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بڑا اقدام، مستحق افراد میں رمضان راشن بیگ تقسیم کرنے کا اعلان۔ چنیوٹ میں 1,06,514 خاندان مستفید ہوں گے۔ منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رمضان سے قبل راشن بیگ تقسیم کرنے کا اعلان۔ راشن مستحق افراد کے گھروں میں بایو میٹرک کے تحت تقسیم کیا جائے گا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مہر احمد یار وینس نے لسٹیں مکمل کر لیں۔ چنیوٹ میں 1,06,514 خاندان مستفید ہوں گے۔ تو یہ سب سے پہلے جو ہماری نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، انہوں نے ایک بہت بڑا اچھا کام کیا ہے۔ انہوں نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ہمارے ڈی سی صاحب کے تعاون سے جو بھی ہمارے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چنیوٹ کے رجسٹرڈ خواتین ہیں 1,06,000 کے قریب، ان کو ماہ رمضان میں راشن فراہم کیا جائے گا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر مہر احمد یار وینس کا کہنا تھا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ خاندانوں کو سبسڈی دی جائے گی۔ راشن بیگ میں 10 کلو آٹے کا تھیلا، 2 کلو چینی، 2 کلو بیسن، 2 کلو گھی اور 2 کلو چاول ہوں گے۔ اس راشن میں جو ہے 10 کلو آٹے کا تھیلا ہوگا، 2 کلو چینی، 2 کلو بیسن اور 2 کلو گھی اور 2 کلو چاول ہوں گے۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر فضل عباس کا کہنا تھا کہ محکمہ فوڈ ضلع انتظامیہ کے تعاون سے رجسٹرڈ خاندانوں میں راشن تقسیم کرے گا۔ کیمرامین محمد رنگدیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ فیصل آباد ڈویژن میں ماہ سیام کی آمد سے قبل مستحق افراد تک راشن پہنچانے کی تیاریوں میں تیزی آ گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ فیصل آباد ڈویژن میں ماہ سیام کی آمد سے قبل مستحق افراد تک راشن پہنچانے کی تیاریوں میں تیزی، ضلع انتظامیہ نے سر جوڑ لیے، ڈیٹا اکٹھا کیا جانے لگا۔ ڈویژنل کمشنر سلوت سعید کی زیر صدارت رمضان پیکج کی فراہمی بارے اعلیٰ سطح کا اجلاس، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ بھی شریک ہوئے۔ جھنگ، ٹوبہ اور چنیوٹ کے ڈپٹی کمشنرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنرز نے رمضان پیکج کے حوالے سے اقدامات پر بریفنگ دی۔ سلوت سعید نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ خاندانوں کے ڈیٹا کی تصدیق کا کام فوری شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ سیکرٹری یونین کونسلز اور ریونیو سٹاف کو اہداف تفویض کر دیے گئے۔ سلوت سعید کا کہنا تھا کہ صارفین کو ماہ سیام میں ریلیف کی فراہمی یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔ ڈپٹی کمشنرز ضروری امور کی خود نگرانی کرے، صارفین کو معیاری اشیاء ضروریہ فراہم کرنا ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ماہ رمضان سے قبل راشن کی تقسیم کی تیاریاں جاری، ضلع بھر میں 1,29,000 رجسٹرڈ خاندانوں کو راشن دیا جائے گا۔ تحصیل ٹوبہ میں 49,000 خاندانوں کو مفت راشن دیا جائے گا۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی محسن مظہر کا کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی میں قائم ویئر ہاؤس میں راشن کے بیگ تیار ہوں گے۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کی ہدایت پر راشن تقسیم کیا جائے گا۔ چنیوٹ میں بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ مستحق خاندانوں کے لیے اچھی خبر، ماہ سیام سے قبل رجسٹرڈ مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کرنے کے لیے تحصیل چنیوٹ میں 2 فوڈ ہیمپر پوائنٹس قائم کر دیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر آفس کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق میونسپل کمیٹی لان اور پی آر سینٹر چنیوٹ میں فوڈ ہیمپر پوائنٹس بنائے جائیں گے۔ ادھر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر فضل عباس نے بھی انچارج پی آر سینٹر کو ہدایات کی ہیں کہ پی آر سینٹر پر تیاریاں مکمل کی جائیں۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق 5 مارچ سے راشن تقسیم ہوگا۔ فیصل آباد کے مزدوروں نے پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ مریم نواز سے امیدیں وابستہ کر لی، مہنگائی پر قابو پانے کے لیے روزگار کے زیادہ مواقع پیدا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد کے پریشان حال مزدوروں نے پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ مریم نواز سے حالات کی بہتری کی امیدیں باندھ لی۔ مزدوروں کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات اٹھانے، مہنگائی پر قابو پانے اور روزگار کے زیادہ مواقع پیدا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مزدور کہتے ہیں کہ مزدور طبقہ مہنگائی کی چکی میں پس چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز محروم طبقے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کریں، بڑھتی مہنگائی، بجلی اور گیس کے زائد بلوں پر قابو پایا جائے۔ کئی روز ہمارے گھروں کے چولہے ٹھنڈے رہتے ہیں، مریم نواز روزگار کے مواقع پیدا کریں، مزدوروں کو فی الفور ریلیف کی ضرورت ہے۔ بے روزگاری بہت زیادہ ہے اور ہمیں کام بھی ہونا چاہیے، مہنگائی کم ہوگی تو
ये सब कुछ चलेगा। ਸਾਡੀ ਦਿਹਾੜੀ ਇਹ ਆ ਵੀ ਹਫਤੇ 'ਚ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਘਰ ਕੀ ਖਾਣਾ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਤੇ ਬਿੱਲ ਕਿੱਦਾਂ ਤਾਰੀਏ। 15 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਇੱਥੇ ਆਈਦਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਈਦਾ, ਘਰ ਬੱਚੇ ਧੱਕੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਖਾਣ ਨੂੰ ਹੈ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਲਿਆਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੇ। सवाल ये है कि नून लीग का हालिया दौरे हुकूमत मजदूरों के लिए सूदमंद साबित होगा या नहीं, फैसला वक्त करेगा। कैमरामैन रामिश रऊफ के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। सोशल सिक्योरिटी कार्ड्स, इलाज मुआलजा, बच्चों को तालीम ना, दीगर सहूलियात। जंग का मजदूर 4 साल से सरकारी सहूलियात को तरस गया। जंग में मजदूरों को मुस्लिम लीग नून के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मिलने वाली इमदाद भी रुक गई। सोशल सिक्योरिटी कार्ड्स की फराहमी मुमकिन न हुई। मजदूर ताहाल हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। मजदूरों का कहना था कि साबका अदवार में बच्चों को यूनिफॉर्म किताबें मुफ्त फराहम की जाती थीं। 4 साल से यूनिफॉर्म मिले न किताबें। सोशल सिक्योरिटी कार्ड्स न होने के बाइस मुफ्त इलाज मुआलजा भी नहीं करवा पा रहे। जैसा कि भट्ठे के मजदूरों के लिए कि उनकी तालीम के लिए A to Z खर्चा जो था वो गवर्नमेंट ने, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट ने उठाया हुआ था। आने वाली गवर्नमेंट ने वो सारा निज़ाम बंद कर दिया था, जिसके उनके बच्चों के लिए, हमारे बच्चों के लिए जो थी तालीम के हिसाब से बस्ता, किताबें, कापियाँ, यूनिफॉर्म, बूट, जुराबें, हर चीज़ प्रोवाइड करके देता था डिपार्टमेंट। मजदूरों का कहना था कि महंगाई ने जीना दोभर कर दिया। बिजली और गैस के बढ़ते बिलों के बाइस बच्चों की तालीम जारी रखना मुश्किल हो गया। मजदूर तंजीमों ने मुतालबा किया है कि नौमंतखब वज़ीर आला मरियम नवाज मुश्किलात का नोटिस लेकर फौरी अजाले के लिए अहकामात जारी करें। सोशल सिक्योरिटी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, हर वर्कर के लिए ज़रूरी है, क्योंकि जो दिहाड़ीदार आदमी है, दिहाड़ीदार तबका है, वो बच्चों को तालीम नहीं दिलवा सकता और ना ही वो अच्छी तालीम दिलवा सकता है, ना ही वो उनका अच्छी कोई दवाई दारू उनका कर सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि दिहाड़ीदार तबके के पास इतने वसाइल ही नहीं है। वो बहुत मुश्किल अपना चूल्हा चलाता है। मजदूरों ने नई हुकूमत से सोशल सिक्योरिटी की फराहमी के लिए फौरी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अली अब्बास के साथ अवैस खान, सिटी 41 छंग। मंदिर रोड ताजिरों का असिस्टेंट कमिश्नर के खिलाफ एहतजाज। दुकानें बंद करके डीसी ऑफिस के बाहर धरना दे दिया। इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। चिन्योट में असिस्टेंट कमिश्नर के खिलाफ एहतजाज। ताजिरों ने मंदिर रोड पर तजावजात के खिलाफ कार्रवाई करने पर एहतजाजन दुकानें बंद कर दी और डिप्टी कमिश्नर दफ्तर के बाहर धरना दे दिया। ताजिरों का कहना था कि म्युनिसिपल कमेटी ने हमेशा जानबदार होकर गैर कानूनी कार्रवाइयाँ की। मलकीती जगह पर रखा सामान जब्त करके दुकान सील कर दी जाती है। हमारा रोड है मंदिर रोड, वो इंतजामिया के कागजों में 30 फीट है, वहाँ पे हमने 33 फीट अवेलेबल। वाहिद पूरे चिन्योट में ये एक मंदिर रोड है जो इंतजामिया के कागजों में बढ़कर है, फिर भी हमें हर बार दुकानें सील होती हैं, एहतजाज होता है, मंदिर रोड को टारगेट किया जाता है। लिहाजा हमारी गुजारिश ये है कि जब हम अपनी हदूद में बैठे हैं तो हमें तंग न किया जाए। बाद आज़ान ताजिरों और इंतजामिया के मबैन मुज़ाकरात हुए, जिसमें एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, चीफ ऑफिसर बल्दिया भी मौजूद थे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अल्ताफ हुसैन का कहना था कि सील की गई दुकानें वार्निंग देकर खोल रहे हैं। तजावजात के खात्मा के लिए दुकानदार तावन करें। कैमरामैन औरंगजेब के साथ वकार गुम्मन, सिटी 41 चिन्योट। टोबा टैक्सिंग में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम गरीबों के लिए परेशानी का बायस बन गया। प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन की खबर ख्वाहिशमंद खवातीन का दफ्तर में रश। टोबा टैक्सिंग में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन की ख्वाहिशमंद खवातीन की मुश्किलात कम न हो सकी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दफ्तर में खवातीन का रश लग गया। खवातीन अपने बच्चों के साथ दफ्तर के बाहर तवील इंतजार करने पर मजबूर हैं। बुजुर्ग खवातीन को भी कई घंटे इंतजार की सूली पर लटकना, बार बार के चक्कर और सारा दिन इंतजार के बाद भी रजिस्ट्रेशन नहीं होती। खवातीन फट पड़ी, बोली इमदाद बाइज्जत तरीके से भी दी जा सकती है, हुकूमत रजिस्ट्रेशन के लिए कोई मुनासिब हल निकाले। हम 5:30 बजे से आए हुए हैं और देख रहे हैं कि आपको कितनी आवाम बैठी हुई है पीछे सारी, और अदरवाइज ये बाहर भी आप देख लेंगे कितने खड़े हुए हैं। बहुत आहिस्ता आहिस्ता स्लो से काम चल रहा है, और ये देख लें कि आप खवातीन अब खड़ी हुई हैं यहाँ पे, जैसे जैसे नंबर चल रहा है वैसे वैसे जा रहे हैं। कितने दिन से आप आ रही हैं, कितना दूर से आई हैं? हम 290 से आए हैं, कल भी आए थे, आज भी आए, एक दिन पहले भी आए थे, वापस चले गए। इंतजामिया बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुताबिक रजिस्ट्रेशन के लिए आने वाली खवातीन को हर मुमकिन तावन किया जा रहा है। कैमरामैन राशिद अनवार के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41 टोबा टैक्सिंग। टोबा में महंगाई और भारी बिलों के खिलाफ कारोबारी अफराद सड़कों पर आ गए। रियल स्टेट इत्तेहाद एसोसिएशन की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। गैस और बिजली की कीमत में बेतहाशा इजाफे पर रैली निकाली गई। टोबा टैक्सिंग में रियल स्टेट इत्तेहाद एसोसिएशन का एहतजाजी मुजाहरा। गैस, बिजली की कीमत और टैक्सेस में इजाफे के खिलाफ प्रेस क्लब से एहतजाजी रैली निकाली। चेयरमैन फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान रियल स्टेट
مسرت اجاز خان کی پریس کانفرنس، وائس چیئرمین نجیب گل، ملک حبیب اور ملک وسیم اکرم بھی موجود تھے۔ نعیم ساجد گل، ملک محمد طارق، ماجد غفور اور کاشی محبوب اکبر اور دیگر بھی احتجاج میں شریک ہوئے۔ مسرت اجاز خان کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، گیس اور بجلی کی قیمت میں اضافے سے مشکلات بڑھ گئیں، آئے روز ٹیکسز میں اضافہ ناقابل برداشت ہے۔ ایک صرف گزارش کر لوں آپ سے، ریئل اسٹیٹ کے چلنے سے بلڈر چلتا ہے، اور بلڈر کی بلڈنگ بنانے میں جتنی چیزیں ہوتی ہیں ان میں سے صرف ایک چیز چنیں آپ، ماربل۔ ایک صرف ماربل کے اوپر 5 لاکھ لوگوں کا روزگار ہے، ایک آئٹم، ایک ماربل لگانے پر 5 لاکھ لوگوں کا روزگار ہے۔ شرکا نے کہا کہ مہنگائی کے اس دور میں حکومت عوام کو گیس، بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں پر ریلیف فراہم کرے۔ کیمرہ مین راشد انوار کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ جنگ میں محکمہ صحت کی بڑی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی، شہر کے دوسرے بڑے اسپتال میں ایکس رے کی سہولت میسر ہی نہیں۔ محکمہ صحت کی بڑی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی، شہر کے دوسرے بڑے اسپتال میں ایکس رے کی سہولت میسر نہیں۔ سٹی اسپتال میں مریضوں کی مشکلات بڑھ گئیں، آرتھو اور دیگر امراض میں مبتلا مریض پرائیویٹ اسپتالوں سے ایکس رے کروانے پر مجبور ہو گئے۔ مریضوں کا کہنا تھا کہ حکومت سرکاری اسپتالوں میں علاج معالجے کی سہولیات فراہم کرے۔ اسپتال انتظامیہ کا کہنا تھا کہ اعلیٰ حکام کو ایکس رے مشین کے بارے آگاہ کر دیا ہے۔ سر غریب بندے ہیں، ساڈے کول تو اتنا پیسہ ہی نہیں جڑا سب پرائیویٹ کرائیے، مشین دی سہولت ہے کا ہی نہ، سب بڑے مجبور ہیں، لہذا مہربانی کرو۔ فیصل آباد میں غلام محمد آباد ٹیچنگ اسپتال انتظامیہ کا عوام کو صحت سہولیات کی بہتری کے لیے اہم اقدام۔ انتظامیہ نے صوبائی حکومت سے اسپتال میں 100 بیڈز، MRI مشین، میڈیسن سٹور، ڈے کیئر سینٹر اور مہمان خانہ سمیت دیگر منصوبوں کے لیے 245 کروڑ روپے کے فنڈز مانگ لیے۔ MS ڈاکٹر عامر نوید کا کہنا تھا کہ MRI مشین کی بھی اشد ضرورت ہے، اسی طرح میڈیسن اور جنرل سٹور کی تعمیر شامل ہے۔ اسپتال میں ڈے کیئر سینٹر اور مہمان خانہ بھی بنایا جا رہا ہے۔ صحت کے منصوبوں کی تکمیل سے عوام کو علاج معالجہ کی بہتر سہولیات میسر ہوں گی۔ سرکاری افسران کی عدم دلچسپی، چنگچی رکشوں کو لیگل فریم ورک میں لانے کا منصوبہ ناکام ہونے لگا۔ فیصل آباد میں چنگچی رکشوں کو لیگل فریم ورک میں لانے کا منصوبہ افسران کی عدم دلچسپی کی نظر ہو گیا۔ الیکشن کے بعد اسپیشل رجسٹریشن سینٹر تاحال مکمل بند، سیکرٹری RTA آفس میں رکشوں کی رجسٹریشن کے لیے صرف 2 افراد موجود ہیں۔ صوبے کے آغاز سے اب تک صرف 600 رکشوں کو عارضی نمبر لگائے جا سکے، کبھی لائٹ بند تو کبھی عملہ نہیں۔ رکشہ ڈرائیورز پھٹ پڑے، کہا 2 دن دہاڑی توڑ کر یہاں آتے ہیں مگر افرادی قوت کی کمی کے باعث مشکلات درپیش ہیں۔ میں کل بھی آیا تھا، کل لائٹ بند ہونے کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ آپ کل آئیں، میں آج آیا ہوں تو ظاہری بات اب محکمے کے بندے کم ہیں، تو میں چاہ رہا ہوں کہ یہ ذرا کام ذرا زیادہ، ہماری دیہڑی کا مسئلہ ہوتا ہے۔ رکشہ ڈرائیورز نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے اور مسائل حل کرنے کے لیے اقدامات کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ وقاص احمد، سٹی 41، فیصل آباد۔